दोस्तों, इंसानी फितरत है, जब तक वो किसी चीज़ को अपनी आँखों से देख नहीं लेती, उतनी देर तक वो किसी भी चीज़ पे बिलीव नहीं करती। मोस्टली लोगों की यही फितरत होती है। ऐसी ही एक स्टोरी जो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, वो भी एक ऐसी लड़की की कहानी है कि जो किसी भी बात पे यकीन करने को तैयार नहीं है, जब तक कि वो उस चीज़ की तहकीक नहीं कर लेती या उसको अपनी आँखों से नहीं देख लेती। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अफशा राना और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल स्टाइल फैक्ट्स विद अफशा का हॉरर सेगमेंट। तो आज जो स्टोरी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, ये बहुत ही ज़्यादा हॉरर है और ये बिल्कुल एकदम से सच्ची कहानी है। सच्ची मैं इसलिए कह रही हूँ कि इसमें जो बातें, जो चीज़ें नज़र आ रही हैं, वो इस चीज़ की तरफ इशारा करती है कि ये एक रियल स्टोरी है। ये स्टोरी जो है, ये मुझे कराची से सुमेरा ने भेजी है, जो कि उनकी एक कलीग के साथ पेश आई है, जिसका नाम नादिया था। नादिया बेसिकली एक जर्नलिस्ट थी और उसे पुरस्कार किस्म की जो चीज़ें होती हैं या बहुत क्रिएटिव माइंड थी। वो किसी भी चीज़ को जब तक उसकी तह तक नहीं पहुंच जाती थी, यकीन नहीं करती थी। वो ऐसे नॉर्मल एक्टिविटीज़ पे भी काम करती रहती थी और उसको जब भी जहाँ से कहीं से भी कोई ऐसी खबर मिलती थी कि फ़लाँ जगह पे कुछ ऐसी पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ है, तो वो उस जगह पे ज़रूर पहुंचती थी उसकी तहकीक करने के लिए। ऐसी ही ये स्टोरी जो है वो नादिया के साथ पेश आई है, जो कि मैं आज आपको उसकी ज़बानी पेश कर रही हूँ। तो बढ़ते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। ये स्टोरी पुराने कराची के अंदर पुरानी तंग और तारीख गलियों में एक बहुत ही पुराने हवेली नुमा घर की है, जो कि पिछले कई सालों से बंद पड़ा हुआ है और जोहरा मंजिल के नाम से जाना जाता है। इसके इर्द गिर्द रहने वाले लोगों की ज़बानी ये घर बहुत ही पुरस्कार और डरावना है, जिसके अंदर से रात के वक्त कभी कभी सरगोशियों की, कभी किसी के हंसने की और कभी किसी के रोने की आवाज़ आती है। नादिया, जो कि एक सहाफ़ी है, और इसको जब पता चला ज़ोरा मंजिल के वाक़यात का, तो इसने फ़ैसला किया कि मैं इस घर में ज़रूर जाऊंगी, ताकि इसके मुतालिक जो बातें मशहूर हुई हैं, इसको जान सकूं कि इसमें कितनी सच्चाई है। अपने कैमरे, टॉर्च और नोटबुक को संभालते हुए वो नवंबर की एक सर्द शाम में जोहरा मंजिल की तरफ पहुंची। जैसे ही वो वहां पहुंची, तो इस हवेली का जो मेन डोर था, वो थोड़ा से ही उसने हाथ लगाया, वो बहुत ही बोसीदा हालत का था और इसने इसको थोड़ा सा ही धकेला तो वह आसानी के साथ खुल गया। जैसे ही वो अंदर दाखिल हुई, तो सामने एक बहुत बड़ा शहर नजर आया। एक तरफ एक जंगालू चूल्हा आहिस्ता आहिस्ता हिल रहा था, हालांकि हवा भी नहीं चल रही थी। इस घर की खिड़कियां भी टूटी हुई थी और बोसीदा थी। नादिया अंदर दाखिल हुई। फर्श भी जगह जगह से टूटा हुआ था, दीवारों पर धूल पड़ी हुई थी। इसने अपना कैमरा संभाला और इस घर के अंदरूनी हिस्से की बोसीदा दीवारों की पिक्चर बनाना शुरू कर दी। जैसे ही वो कमरे में दाखिल हुई, तो उसे एक धुंधला खानदानी पोर्ट्रेट मिला। एक औरत, एक मर्द और दो बच्चे, जिनके चेहरे गर्मजोशी से मुस्कुरा रहे थे। और सबसे बढ़ के बड़ी अजीब बात ये थी कि इस पोर्ट्रेट में मौजूद बच्चों की आंखें इसका ही ताक़ुब कर रही थी। नाज़िया मज़ीद आगे बढ़ी और एक बेडरूम में चली गई। अंदर गई तो देखा कि गर्द आलूद फर्श पर बच्चों के खिलौने बिखरे पड़े थे, जैसे वो खेलते खेलते जल्दी में कहीं चले गए हों। एक गुड़िया, जिसकी एक आंख गायब थी, कुर्सी पर बैठी हुई थी। नादिया ने इस गुड़िया को उठाया तो वो एकदम से उसने उसके कान में सरगोशी को सुना, जैसे कोई कह रहा हो, छोड़ दो। इसका दिल बहुत जोर से धड़का, लेकिन इसने इसे वहम समझते हुए इस ख्याल को झटक दिया। वो आगे बढ़ती हुई मास्टर बेडरूम में गई, लेकिन ये क्या, उस बेड की चादर तो बिल्कुल नीट एंड क्लीन थी, जो कि उस घर की हालत के साथ बिल्कुल भी मैच नहीं कर रही थी। बेड पर एक डायरी भी पड़ी हुई थी। इसने उस डायरी को खोला और पढ़ना शुरू कर दिया। डायरी के शुरू के पेजेस पर एक खुशकुन खानदान की बात की गई थी, लेकिन जैसे जैसे वो पेज बदलती गई, तो तहरीर भी बदलती गई। वालिद एक ऐसे अमीर बिजनेसमैन पागल हो चुके थे
اس نے کسی کو قتل کر دیا تھا اور کچھ اس طرح کی ٹوٹی پھوٹی تحریریں لکھی ہوئی تھی، اور آخر میں لکھا تھا ہم نے تمہیں انوائٹ کر کے بہت بڑی غلطی کی، وہ یہاں ہیں اور وہ یہاں سے نہیں جائیں گے، نہ ہم کریں گے نہ تمہیں کرنے دیں گے۔ اچانک دروازہ بند ہو گیا، اس کے ہاتھ سے ڈائری گر گئی، ٹمٹماتی ٹارچ میں سائے اس کے ارد گرد گھومنے لگے، انسانی شکلوں میں سائے اکٹھے ہو گئے، ایک بچے کی ہنسی کمرے میں گونج رہی تھی جو کہ بعد میں رونے میں بدلنے لگی، وہ گڑیا جو کہ اس کے پہلے ہی کمرے میں کرسی پہ پڑی دیکھی تھی، اب وہ اس بیڈ پر پڑی ہوئی تھی، حالانکہ وہ اسے نہیں لائی تھی۔ یہاں پر ہوا کے چلنے کی زور زور کی آوازیں آنے لگی، لوگوں کی باتیں کرنے کی سرگوشیاں وہ سن رہی تھی، کبھی کوئی رو رہا تھا، کبھی کسی کے رونے کی آواز آنے لگ جاتی تو کبھی کسی کے ہنسنے کی۔ اچانک ایک دم سے ایک آواز آئی اور کوئی کہہ رہا تھا آپ کو یہاں نہیں آنا چاہیے تھا۔ ایک دم سے اس کے نیچے سے فرش جیسے اپنی جگہ سے سرکا ہو اور وہ نیچے گر گئی۔ اس کی آنکھ کھلی تو اس نے خود کو زہرہ منزل کے باہر لیٹا ہوا پایا، اس کا کیمرہ بھی ٹوٹ چکا تھا۔ وہ مایوسی کی حالت میں اٹھی اور کبھی نہ واپس آنے کا عہد کر رہی تھی، لیکن مہینوں بعد ایک اور صحافی نے حویلی کا دورہ کرنے کا ارادہ کیا کیونکہ اس کو نادیہ کی گمشدگی کا پتہ چلا، تو اس نے حقیقت کو جاننے کے لیے وہاں خود وزٹ کرنا چاہا، اور وہ جاننا چاہتا تھا کہ آخر نادیہ کے ساتھ اس حویلی میں کیا ہوا، کیونکہ اس کے بعد نادیہ کسی کو دوبارہ نظر نہیں آئی۔ وہ جب صحافی اسی بیڈ میں پہنچا جس میں نادیہ گم ہوئی تھی، یعنی ماسٹر بیڈ روم میں پہنچا، تو اسے ایک نوٹ بک ملی، آخری صفحے پر ایک ہی جملہ بھرا ہوا تھا، کانپتے ہوئے ہاتھ کے ساتھ لکھا ہوا تھا وہ مجھے جانے نہیں دیں گی۔ زہرہ منزل اب بھی اسی طرح سے وہاں پہ موجود ہے، اس کے دروازے ان لوگوں کے لیے کھلے ہیں جو بڑی بہادری سے اندر جاتے ہیں، لیکن جو بھی آج تک وہاں گیا ہے وہ کبھی بھی واپس لوٹ کے نہیں آیا۔ تو جی ویورز، یہ تھی آج کی سٹوری جو مجھے کراچی سے سمیرا نے بھیجی تھی، جو کہ ان کی ایک دوست اور کلیگ نادیہ کے ساتھ پیش آیا۔ یہ بہت ہی ہارر واقعہ ہے اور سننے میں تو بہت ڈرانا ہے۔ اب جو لوگ کراچی میں رہتے ہیں ان کو شاید علم ہو کہ یہ زہرہ منزل کہاں پہ واقع ہے، لیکن یہ اس طرح کے پرانے اور بوسیدہ گھروں میں اکثر یہ چیزیں جو کافی عرصے سے بند پڑے ہوں اور آباد نہ ہوں تو ان میں یہ چیزیں بسیرا کر لیتی ہیں۔ اور کہانی کافی ہارر سٹوری تھی۔ اب آپ نے مجھے اپنی کامنٹس میں بتانا ہے کہ اس کہانی میں کس حد تک سچائی ہے، کیا واقعہ ہی زہرہ منزل میں کوئی ایسی داستان پوشیدہ ہے، کچھ ایسے وہاں پہ جنات کا بسیرا ہے، یا کوئی ایسا اور پیرانارمل ایکٹیویٹی ہے وہاں پہ جس کی وجہ سے وہاں جو بھی جاتا ہے وہ واپس پلٹ کے نہیں آتا اور وہ اس حویلی کا ہی ایک حصہ بن جاتا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی میرے آج کے سیگمنٹ کا وقت ختم ہوا۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی یہ سٹوری آپ کو اچھی لگی ہوگی تو کائنڈلی لائک ضرور کر دیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ سنڈے میں آپ کے ساتھ ایک اور اچھی ہارر سٹوری میں ملاقات ہوتی ہے۔ تب تک آپ نے اپنا بہت سا خیال رکھنا ہے اور میری ویڈیوز دیکھتے رہنا ہے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔